नाज़रीन, ड्रामा दिल ही तो है कि आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। वीडियो के आखिरी 3 मिनट की स्टोरी तो आपको यकीनन पसंद आएगी, क्योंकि यहाँ से मोहित और सबरीना के दरमियान मोहब्बत का आगाज होता है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मोहित और सबरीना का निकाह हो चुका था। सबरीना दुल्हन के जोड़े में थी, लेकिन मोहित का मूड बहुत खराब था। मोहित कहता, देखो मैंने तुमसे शादी अपनी मर्जी से नहीं की, ये मेरी मजबूरी और मेरे वालिदैन का हुक्म था। और तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं तुम्हें अबीरा की जगह दे दूंगा? तुम जानती हो ना कि मैं अबीरा से कितनी मोहब्बत करता था और करता रहूंगा। तुम बीच में कबाब की हड्डी की तरह आ गई हो। सबरीना खामोश थी। सबरीना कहती है, मुझे पता है कि आप अबीरा अभी से बहुत मोहब्बत करते हैं, मैं कभी उनकी जगह ले ही नहीं सकती। मोहित कहता है, तुम बिल्कुल ठीक समझी, मेरे ज्यादा नजदीक आने की जरूरत नहीं तुम्हें। पता नहीं वो कौन सी घड़ी थी जब तुम मेरे नजदीक आ गई। हटो, मुझे सोने दो। मोहित करवट ले लेता है। सबरीना की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मैं ऐसे रिश्ते में बंध गई हूं मोहित, जिसे मेरे लिए और तुम्हारे लिए, दोनों के लिए एक दूसरे को कबूल करना मुश्किल है, मगर मजबूरी है। जब तक तुम अपने पांव पर खड़े नहीं हो जाते, मैं तुम्हारा हर तरह साथ दूंगी। मैं आज भी अपने ज़मीर के बोझ तले दबी हुई हूँ। काश ना मैं आपके साथ उस दिन जाती और ना ये हादसा होता और ना मैं आपके करीब आती। मैं अबीरा अभी और आपकी दूरी की वजह हूँ। दूसरी तरफ अबीरा को बहुत अफसोस हो रहा था। वो हो गया जो नहीं होना चाहिए था। मैं सबरीना को इस घर से निकालना चाहती थी और वो रानी बनकर यहीं बैठ गई। ये तो मैंने सोचा भी नहीं था कि मोहित और सबरीना एक हो जाएंगे। अबीरा को फिर ख्याल आता है, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, वो दोनों एक हो जाएं या अलग। मैं तो मोहित से शादी करने से बच गई ना। अब सबरीना जाने और मोहित जाने, क्या मोहित सबरीना को वो प्यार देगा जो वो मुझसे करता था? क्या वो सबरीना का साथ पाकर मुझे भूल जाएगा? नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मोहित को मैं अच्छी तरह से जानती हूँ, वो कभी सबरीना का हो ही नहीं सकता। वो तो सिर्फ मुझसे मोहब्बत करता है। अबीरा कहती है, मगर मैं इतनी परेशान क्यों हूँ, जो हलकान हो रही हूँ? मुझे अपनी और हारून की ज़िंदगी के बारे में सोचना होगा, मगर मोहित मेरे जहन से निकल क्यों नहीं रहा? मुझे क्यों ऐसा लगता है कि बेवफा वो नहीं, बेवफा तो मैं थी। अबीरा ने चाहे मोहित को छोड़ दिया, मगर वो अपनी आंखों से ये नहीं देख सकती थी कि मोहित की ज़िंदगी में दूसरा आए और वो उसकी जगह ले ले। उसे नींद नहीं आ रही थी। अबीरा बेचैनी से करवट पर करवट बदल रही थी। सबरीना मोहित के साथ एक कमरे में है। दोनों क्या कर रहे होंगे? मोहित तो अपाहज है, वो तो चल फिर भी नहीं सकता। अबीरा परेशान थी। मैं सुबह ही अम्मी को हारून के बारे में बताती हूँ। हारून मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। अबीरा हारून के साथ थी। हारून कहता है, परेशान हो, मुझे लगता है कि तुम अभी तक मोहित को भूल नहीं पा रही। अबीरा कहती है, कैसे भूल सकती हूँ? मोहित ने मेरे साथ बेवफाई की है। लगता है वो तो चाहता ही यही था कि उसकी मुझसे जान छूट जाए। हारून कहता है, मैं तुम्हारी हालत को समझता हूँ। मोहित को ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। हमारी शादी हो जाएगी तो मैं तुम्हें मोहित को कभी याद भी नहीं आने दूंगा। अबीरा कहती है, मगर सबरीना, वो तो हर वक्त उसी घर में मोहित के साथ रहेगी ना। बेशक मोहित उससे मोहब्बत नहीं करता, मगर वो उसकी बीवी तो है। हारून कहता है, आखिर तुम्हारा मसला क्या है? क्या तुम अब भी मोहित को पसंद करती हो? अबीरा कहती है, नहीं हारून, मैं तो खुद उसे जान छुड़ाना चाहती थी। भला मैं एक अपाहज शख्स का बोझ सारी उम्र तो नहीं उठाकर रख सकती थी ना। मेरी अपनी जिंदगी है और मैं इसे भरपूर तरीके से तुम्हारे साथ अब गुजारना चाहती हूँ। हारून कहता है, भूल जाओ उन दोनों को, हम अपनी जिंदगी को नए सिरे से शुरू करते हैं। मोहित की अम्मी और उसके अब्बू कहते हैं, देखो मोहित, अबीरा को अब भूल जाओ। सबरीना ही तुम्हारा सब कुछ है। हालात जैसे भी हों, मगर ये हकीकत है कि सबरीना अब तुम्हारी बीवी है। वो मासूम है और तुम्हारे लिए सच पूछो तो किसी तोहफे से कम नहीं। जिस तरह से उसने तुम्हारा ख्याल रखा, हम उसका एहसान दे ही नहीं सकते। मगर हम चाहते हैं कि तुम उसे कबूल करो, अपनी जिंदगी को नए सिरे से शुरू करो। सजा तो सबरीना को मिली है, इल्ज़ाम तो उस पर लगा है। तुम नहीं जानते, जब किसी लड़की पर ऐसा इल्ज़ाम लगे तो वो अंदर से कितनी टूट जाती है। एक बात बता दूं तुम्हें मोहित, औरत चाहे मर्द से कितनी ही मोहब्बत करती हो, लेकिन उसके शौहर की बेरुखी उसे अंदर से किरची किरची कर देती है।
عورت محبت کے بغیر تو گزارا کر سکتی ہے مگر عزت کے بغیر نہیں۔ تمہارا رویہ سبرینا کے ساتھ اچھا نہیں ہے، اس کو اچھا کرو۔ زندگی بہت لمبی ہے اور اگر دونوں مل جل کر گزارو گے تو آسان ہو جائے گی۔ بستر چاہے کتنا خوبصورت ہو، اگر وہاں کانچ کے ٹکڑے پڑے ہوں گے تو نیند نہیں آئے گی۔ کانچ کی جگہ پھول بچھاؤ۔ مجھے پوری امید ہے سبرینا تم سے بہت پیار کرے گی۔ اس کا قصور بتاؤ، اگر ہم اس کی شادی تم سے نہ کرتے تو وہ کہاں جاتی؟ رہ گئی عبیرہ کو بھولنے کی بات، وہ چند دنوں میں ہارون سے شادی کر رہی ہے۔ مجھے تو لگتا ہے کہ اسے تم سے محبت تھی ہی نہیں، تم ہی اس کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، ورنہ وہ اتنی جلدی ہارون کو تمہاری جگہ نہ دیتی۔ سبرینا خاموش کھڑی تھی۔ موہت گہری سوچ میں تھا۔ سرمد بہت افسردہ تھا۔ سبرینا کو میں بھول نہیں پا رہا۔ مجھے لگتا ہے کہ میں نے سبرینا سے اپنی منگنی کو توڑنے میں جلدی کی، اسے صفائی کا موقع بھی نہیں دیا اور اسے سزا سنا دی۔ میں سبرینا سے محبت کرتا تھا۔ یہ کیسی محبت تھی جس میں اعتبار نہیں تھا؟ اس کی آنکھیں ہر وقت مجھے تکتی رہتی ہیں، اس کی آنکھوں میں معصومیت نظر آتی ہے۔ لگتا ہے میں نے بڑا گناہ کر دیا، اسی لیے سبرینا کا معصوم چہرہ ہر وقت میرے سامنے رہتا ہے۔ شان سے سرمد کے پاس آتی ہے۔ سرمد، آج کہیں باہر چلیں؟ سرمد کہتا ہے نہیں، میرا موڈ نہیں ہے۔ سرمد کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ شان سے سرمد کے پاس بیٹھتی ہے۔ بھول کیوں نہیں جاتے اس بے وفا کو؟ وہ خود تو مجھ سے شادی کر کے اپنی زندگی آرام سے گزار رہی ہے اور تم نے خام خواہ ہی روک لگا رکھا ہے۔ سرمد کہتا ہے پلیز شان سے، آئندہ تم سبرینا کو کسی قسم کا بھی الزام نہیں دو گی۔ مجھے لگتا ہے کہ میں نے تصویر کا ایک رخ دیکھا ہے، دوسرا رخ دیکھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ اگر سبرینا نے کوئی گناہ کیا ہوتا تو وہ بار بار میرے ذہن میں آ کر مجھ سے سوال نہ پوچھتی۔ وہ پوچھ رہی ہے کہ یہی میری محبت تھی؟ میں تو کبھی اس سے آنکھیں ملانے کے قابل بھی نہیں رہا۔ شانزے کا دل دھڑک رہا تھا۔ جب تک سبرینا کی بچی زندہ ہے یہ کبھی سرمد کی جان نہیں چھوڑے گی اور سرمد بھی اس کو کبھی بھول نہیں پائے گا۔ اگر اسی طرح چلتا رہا تو سرمد کبھی میرا نہیں ہوگا۔ مجھے سرمد کے ساتھ امریکہ جانا ہوگا جہاں صرف میں اور سرمد ہوں گے، ہم دونوں کے درمیان کوئی تیسرا نہیں ہوگا۔ موہت سوچ رہا تھا، امی صحیح کہتی ہیں، مجھ سے زیادہ تو سزا سبرینا کو ملی ہے۔ اس کے کردار پر انگلیاں اٹھی۔ سرمد نے اسے رشتہ توڑ لیا، وہ کن حالات سے گزری ہوگی یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ وہ مجھ سے شادی کرنا ہی نہیں چاہتی تھی، حالات نے ہم دونوں کو مجبور کر دیا۔ موہت سبرینا کو سوتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ سبرینا اسے بہت معصوم لگ رہی تھی۔ سبرینا نے موہت کا بہت خیال رکھا۔ موہت کو وہ خیالات بھی آ رہے تھے، اگر سبرینا مجھے سہارا نہ دیتی تو میں بری طرح سے ٹوٹ جاتا۔ دیکھا جائے تو میں سبرینا کے احسانات کا بدلہ دے ہی نہیں سکتا۔ عبیرہ نے میرے ساتھ کیا کیا جس کو میں اپنی جان سے زیادہ چاہتا تھا؟ اس نے 1 منٹ میں مجھ پر الزام لگا دیا، میری محبت کو نہ سمجھا۔ کاش عبیرہ مجھ سے جان مانگ لیتی، مجھ پر الزام تو نہ لگاتی۔ سبرینا سو رہی تھی، موہت کی نظریں اس کے چہرے پر تھی، وہ پھر بھی پرسکون تھی۔ ہاں البتہ ایک الجھی ہوئی سرکش سی لٹ بار بار اس کے چہرے پر آ رہی تھی۔ کمرے میں جلتی ہوئی سرخ لائٹوں کی وجہ سے سبرینا کے گلابی گال بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ شاید ایک لمحے کے لیے موہت کو سبرینا پر پیار آنے لگا تھا۔ موہت سبرینا کے چہرے سے اس لٹ کو ہٹانے کی کوشش کرتا ہے۔ سبرینا کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ موہت تھوڑا سا ہچکچاتا ہے جیسے اس کی چوری پکڑی گئی ہو، مگر اپنی خفت مٹانے کے لیے سبرینا کو کہتا ہے کوئی تمیز ہوتی ہے، کوئی ایٹیکیٹ ہوتے ہیں۔ سبرینا کہتی ہے میں نے کیا کیا ہے موہت؟ موہت کا دل کہہ رہا تھا سبرینا کیا تو میں نے ہے، مگر کیسے بتاؤں کہ تم میرے کتنے قریب آ رہی ہو؟ سبرینا ایک بار پھر سو جاتی ہے اور موہت کی نظریں بار بار سبرینا کو دیکھ رہی تھی۔ ڈرامہ دل ہی تو ہے میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔